पाकिस्तान का सूबा खैबर पख्तूनख्वा कई दहाइयों से दहशत गर्दी का शिकार रहा है। कीमती जानों की कुर्बानियों और कई फौजी ऑपरेशंस के बावजूद सूबे में इस वक्त भी दहशत गर्दी के खतरात मौजूद हैं और मुकामी लोगों का कहना है कि इस वक्त भी कई इलाके ऐसे हैं जहां दहशतगर्द आज़ादाना तौर पर घूम रहे हैं। जो टेररिस्ट है वो फिर से मुनज़्ज़म हो रहे हैं और इस वक्त जो हमें इत्तलात आ रही है, जो हमारी इंफॉर्मेशन है, तो जनूबी वज़ीरिस्तान जो है उसमें इनका अमल दखल जो है वो काफ़ी हद तक बढ़ गया है। और उसके साथ साथ जो जनूबी अजला है, जैसे कि शुमाली वज़ीरिस्तान हो गया, जनूबी वज़ीरिस्तान हो गया, और फिर मतलब जो बंदोबस्ती इलाके हैं वहाँ पर डेर इस्माइल खान, लकी मरवत, बनु खैबर एजेंसी और कुछ खत्ते जो है वो दीर के हर जगह पर इन प्रेजेंस जो है वो देखने आ रही है। और अब तो इन्होंने जगह जगह पर जो है, जो हमने देखा था 2005 में कि ये जिस तरीके से फैल रहे थे, लोगों में खौफ व हरास फैला रहे थे, तो उस तरह की एक्टिविटीज़ हमें मिल रही है। उसका इन्होंने जनूबी वज़ीरिस्तान में भी एक वीडियो प्ले किया था और लोगों को धमकाया था कि अगर किसी ने हुकूमत के साथ ताउन किया तो फिर उनका अंजाम अच्छा नहीं होगा। फिर खैबर एजेंसी से भी इस तरह के पम्पलेट्स और जो है वन चाकिंग हमें सामने आई है। तो खैबर पख्तूनख्वा में तो यकीनन जो है इनके अमल हल और इनकी एक्टिविटी जो है नज़र आना शुरू हो गई है। जहाँ तक इन लोगों की तादाद की बात है तो मुख्तलिफ जो है ये आ रहा है, ये हज़ारों में हो सकते हैं, लेकिन इस हद तक जिस तरह कि बताया गया है कि जो 40,000 का फिगर मौलाना साहब ने दिया था, तो शायद वो उस तरह नहीं है जो कि कमांडिंग लेवल पे है या हार्डकोर टेररिस्ट जिनको हम कह सकते हैं, तो वो सैकड़ों में हो सकते हैं, हज़ारों में नहीं है। ताहम जब ये लोग किसी जगह पर आ जाते हैं तो फिर उनके फॉलोअर्स जो होते हैं तो वक्तन सामने आना शुरू जो है हो जाते हैं। और इस वक्त सूरत हाल पिक्चर यही है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जनूबी अजला में इन लोगों के प्रेजेंस जो है वो सामने आई है। न सिर्फ प्रेजेंस सामने आई है बल्कि उन्होंने अपना काम भी जो है शुरू कर दिया है। जिस तरीके से लोगों पर असरअंदाज होना, अपना जो उनका प्रचार होता है वो शुरू करना, तो ये सूरत हाल है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर। दहशतगर्द न सिर्फ अफगानिस्तान से पाकिस्तान में दाखिल हो रहे हैं बल्कि उन्होंने सूबे में कई इलाकों में अपने महफूज ठिकाने भी बना लिए हैं। 2022 में हम गए, हमारा उस वक्त का DGI जनरल फैज गया और वहाँ पर उनके साथ मुज़ाकरात शुरू किए अफगान तालिबान के ज़रिए, और उनको कहा गया कि आप लोग आ सकते हैं। तो उसी के नतीजे में ये लोग जो है पाकिस्तान आ गए थे। मुख्तलिफ हिस्सों में पाकिस्तान ये जो है आए थे और फिर आहिस्ता आहिस्ता इनके और जो दोस्त थे या जो इनके जानने वाले थे तो वो लोग भी वहाँ से इधर आ गए। तो इनकी तादाद जो है वो बढ़ती गई है और अब अच्छे खासे तादाद में है, जो कि पाकिस्तान के अंदर से ये ऑपरेट कर रहे हैं। वो पाकिस्तान के जो साबिका फाटा है या जितने भी पहाड़ी इलाके हैं तो वहाँ पर ये लोग जो है वो मौजूद है उस वक्त से जब मुज़ाकरात की बात चली थी। और कुछ ऐसे भी है जो कि बॉर्डर के ज़रिए जो है वहाँ पे आते हैं और टारगेट को अचीव करके वापस चले जाते हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इनकी अच्छी खासी जो है वो प्रेजेंस है। थोड़ा सा मैं ये बता दूँ कि जो बॉर्डर हमारा अफगानिस्तान के साथ लगता है खैबर पख्तूनख्वा का, तो उसमें वहाँ पर उस साइड पे नूरिस्तान का जो सूबा है, कुन्नड़ है, होस्ट है, तो वहाँ पर इन लोगों की काफ़ी हज़ारों की तादाद में प्रेजेंस है और अफगान हुकूमत ने उनको वहाँ पर सेटल किया हुआ है फैमिली समेत। तो इसलिए आना जाना जो है वो उनके लिए इजी होता है। ताहम खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इन लोगों ने अपने ठिकाने बनाए हुए, चाहे वो पहाड़ी इलाके पे हो या ऐसे जगहों पे है या जो कि आबादी से दूर हो, लेकिन अब जनूबी अजला के अंदर ये आबादी में भी जो है दिख रहे हैं और वहाँ से अपने जो पैगामात है वो भी लोगों में पहुँचा रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दों की मौजूदगी के बावजूद सूबे की सियासी जमातों और यहाँ के अवाम में किसी नए फौजी ऑपरेशन के हवाले से शदीद तहफ़्फ़ुज़ात पाए जाते हैं। उसकी वजह जो है वो अचानक इन्होंने एक फैसला किया, किसी के वहम गुमान में भी नहीं था। दूसरा ये कि जब भी ऑपरेशन लॉन्च होता है या कोई मुज़ाकराती अमल शुरू होता है तो
اس سے پہلے جو کہ وہاں کے مقامی عوام ہوتی ہے ان کو اعتماد میں لیا جاتا ہے، پھر مطلب جو سیاسی جماعتوں کو اعتماد میں لیا جاتا ہے، سب سے بڑھ کے پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیا جاتا ہے. تو وہ ایک کافی ٹائم اس میں لگتا ہے رائے عامہ بنتے بنتے، اور پھر اس کے بعد جو ہے یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ آپریشن کریں گے یا مذاکرات جو ہم کریں گے. تو اس بار بہت ہی اچانک ایک فیصلہ جو تھا وہ سامنے آیا تھا. دوسرا ہے کہ آپریشن کے بارے میں کسی کو بتایا بھی نہیں گیا تھا کہ کس طرح کا آپریشن ہوگا، پھر سے لوگ جو ہے ڈسپلیس ہوں گے یا کیا طریقہ کار ہوگا. تو اسی لیے لوگوں نے ریئیکٹ کیا. دوسری وجہ اس کی یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اب تک 2002 سے لے کے اب تک تقریباً 13 آپریشن جو ہے وہ ہو چکے ہیں. تو عوام یہ بھی سوچتی ہے کہ مطلب ہر بار آپریشن ہوتا ہے اور لوگ جو ہے اپنے گھروں سے دور جاتے ہیں، تکلیفیں برداشت کرتے ہیں، کہ اس کے نتیجے میں کیا نتیجہ اس کا کیا نکلتا ہے. تو یہ جو وقت تھا آپریشن کی اناؤنسمنٹ کا، تو یہ ٹھیک نہیں تھا. سیکیورٹی سے منسلک حکام کا کہنا ہے کہ نیا فوجی آپریشن صرف دہشت گرد عناصر کے خلاف نہیں بلکہ ان کی فنڈنگ کے اہم ذرائع جیسے کہ منشیات اور اسمگلنگ کے خلاف بھی ہوگا. ہمیں گزشتہ ہفتے اعلیٰ سطحی جو کہ ملٹری آفیشلز تھے انہوں نے بریفنگ بھی کی تھی، اور ہم نے کوشچن کیا تھا کہ اس وقت تو آپ لوگ بیک اپ کر رہے ہو آپریشن سے، پریشر زیادہ ہے، لیکن گراؤنڈ ریالٹیز تو ہے کہ لوگوں کی پریزنس ہے، تو اس کو آپ کس طریقے سے جو ہے مقابلہ کریں گے. تو انہوں نے بتایا کہ ہمارے جو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن جو ہے پورے خیبر پختونخوا کے اندر چل رہے ہیں، تو وہ جاری رہیں گے. دوسرا میں یہ ذرا بتانا چاہ رہا ہوں کہ عزم استحکام کے حوالے سے جو کہ ہمیں ایک سیکرٹ بریفنگ دی گئی تھی ملٹری آفیسر کی جانب سے، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو عزم استحکام ہے اس کا مقصد صرف یہ نہیں ہے کہ ہم جائیں گے اور بڑے پیمانے پہ آپریشن کریں گے. ان کا یہ کہنا تھا کہ دہشت گردی میں جو چیزیں انوالو ہے جیسے اسمگلنگ ہے، منشیات ہے، پیسہ اس میں استعمال ہوتا ہے. تو جو دہشت گردی کو سپورٹ کر رہی چیزیں ہے تو خاتمہ ہم نے اس پہ فوکس کرنا ہے. دوسرا ان کا یہ کہنا تھا کہ عزم استحکام میں ایک جو ہم قانون سازی کریں گے دہشت گردی کے لیے. آج کل ہم کسی ٹیررسٹ کو کرتے ہیں تو جو ہے سزائیں بہت کم ہوتی ہے اور اس میں مختلف قسم کے سکوم ہے. تو انہوں نے بتایا کہ ان کو ہم دور کرنا چاہ رہے ہیں کہ ان کے لیے قانون سازی جو ہے وہ کی جائے. تو فی الحال جو آپریشن ہے تو اس کو عوامی دباؤ کے تحت جو ہے وہ مؤخر کر دیا گیا. ماہرین یہ بھی سمجھتے ہیں کہ دہشت گرد اس دفعہ اپنی حکمت عملی میں کافی تبدیلیاں لے کر آئے ہیں اور ان کا مقابلہ کرنے کے لیے ایک منظم اور مضبوط حکمت عملی کا ہونا ضروری ہے. ماضی کے مقابلے میں اس بار جو ہے وہ دہشت گردوں نے اپنی حکمت عملی جو ہے وہ کافی چینج کی ہے. پہلے وہ وہاں پر لوگوں کو ٹارگیٹ کرتے تھے، وہاں پر لوگوں کو کرتے تھے، اس لیے لوگ بھی تنگ ہو کر وہ احتجاج کرتے تھے اور آپریشن کے لیے بھی مطالبے کرتے تھے. اب گزشتہ جو ہم دیکھ رہے ہیں تقریباً 3-4 سال سے، تو جو جنگجو ہے انہوں نے اپنی حکمت عملی یکسر تبدیل کی ہے. وہ ان علاقوں میں آتے ہیں، وہاں پر مورچہ بھی دیتے ہیں، وہاں پر پناہ بھی دیتے ہیں، لیکن اسٹریٹجی جو ہے ان کی تبدیل ہے. اب یہ صرف جو ان کا ٹارگیٹ ہوتا ہے اس کو ٹارگیٹ کرتے ہیں. ٹارگیٹ میں جو پرائیورٹیز پر ہے وہ سیکیورٹی فورسز ہے، پولیس ہے، پھر اس کے بعد اگر کوئی علاقے کا مشرف کوئی ٹارگیٹ پہ ہے تو ان کو ٹارگیٹ کرتے ہیں، عام پبلک کو ٹارگیٹ نہیں کر رہے ہیں. اسی لیے جو اس بار یہ دہشت گردی کی حکمت عملی کافی حد تک کامیاب ہے. یعنی آپ دیکھ رہے ہیں ویڈیوز بھی آتی ہے، خبریں بھی آتی ہے کہ وہ ایک بار پھر سے اکٹھا ہونا شروع ہو گئے ہیں اور تعداد بھی ہزاروں کی تعداد میں بتائی جاتی ہے. لیکن اب تک جو ہے ان علاقوں میں کوئی آوازیں جو ہے وہ اٹھی نہیں ہے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو ہے اس بار تبدیل ہے. مقامی آبادی کو کچھ نہیں کہہ رہے، اپنے ٹارگیٹ کو جو ہے وہ حاصل کر رہے ہیں. تو یہ ماضی کے مقابلے میں اس بار ان کی اسٹریٹجی کافی مختلف اور کامیاب دکھائی دے رہی ہے. مزید نیوز اپ ڈیٹس اور ڈیجیٹل سٹوریز کے لیے سبسکرائب کریں ڈان نیوز پاکستان.